मुझे तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में 2-3 मौज़ूआत के हवाले से 2-3 टॉपिक्स डेवलपमेंट्स के हवाले से आज गुफ्तगू रहेगी। सबसे पहले अब से कुछ देर कबल ये खबर आई है कि इलेक्शन कमीशन इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना रेफरेंस पे फैसला कल सुनाने जा रहा है। कल दोपहर 2 बजे इमरान खान की किस्मत का फैसला होगा कि तोशा खाना रेफरेंस में क्या उनकी नाअहली हो सकती है या नहीं हो सकती। इस रेफरेंस के तहत इल्जाम इमरान खान पर यह था कि उन्होंने गैर कानूनी तौर पे जो तहाइफ वसूल किए हैं तोशा खाना से, एक तो वो कम कीमत पे वसूल किए हैं जो कि गैर कानूनी है। उसकी जो उसकी कीमत है वो कागजों में कुछ और दिखाई गई है और जो कानून के मुताबिक उसकी कीमत बनती थी और जो कानूनी तरीकाकार बनता था उससे कम कीमत और कानूनी तरीकाकार को नजरअंदाज करके तोशा खाना से न सिर्फ तहाइफ वसूल किए गए बल्कि उन तहाइफ को छुपाया भी गया और फिर उन तहाइफ को बेच भी दिया गया। तो ये इल्जामात हैं इमरान खान पे, जिसके तहत कुछ कानूनी माहिरीन के मुताबिक इमरान खान की नाअहली बनती है, जबकि कुछ कानूनी माहिरीन के मुताबिक ये तोशा खाना रेफरेंस इतना लग़व है या वो कहते हैं कि इतना कमजोर है कि इसमें किसी की भी नाअहली तो दूर उसको कोई भी सजा नहीं हो सकती। इस दलील के हक में कुछ कानूनी माहिरीन ये भी कहते हैं कि जब कोई सरबराह मुमलिकत, चाहे वो वज़ीर आज़म हो, चाहे वो सदर हो, चाहे वो कोई भी और रियासती ओहदेदार हो, वो तोशा खाना से अगर कोई तोहफा वसूल कर लेता है तो उसके बाद उस तोहफे के साथ वो क्या करता है ये उसकी सोल डिस्क्रेशन है, क्योंकि वो तोहफा उसकी प्रॉपर्टी हो जाता है। देखना है कि इलेक्शन कमीशन कल इस अहम तरीन केस का फैसला क्या सुनाता है। इमरान खान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सियासी हरीफ हैं, खासतौर पर नून लीग पीपल्स पार्टी, उनकी कोशिश, उनकी ख्वाहिश यही है कि तोशा खाना रेफरेंस में इमरान खान नाअहल हो जाएं। यहां तक कि मरियम नवाज ने तो इमरान खान को नाम भी दे दिया था तोशा खान का। सो कल पूरी कौम की नजरें इलेक्शन कमीशन पे होंगी। इस रेफरेंस के हवाले से फैसला क्या आता है आज के प्रोग्राम में बात करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में भी इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की आज कार्रवाई हुई, जिसमें कोई बहुत लंबी चौड़ी प्रोसीडिंग तो नहीं हुई। आज जो मोअज़्ज़िज़ लार्जर बेंच था उसने समझने की कोशिश की कि फेडरल गवर्नमेंट तौहीन अदालत की पिटीशन लेके सुप्रीम कोर्ट में क्यों आई है और लॉन्ग मार्च को रोकने की दरखास्त जो है वो भी इसी के साथ क्लिप थी विफाकी हुकूमत की जानिब से। सुप्रीम कोर्ट ने अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि कोई भी सियासी लीडर अगर हमारे हुक्म की खिलाफ वर्जी करेगा तो ये हम इसकी इजाजत नहीं देंगे। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि एहतजाज करना हक तो है, लेकिन उसको जमहूरी दायरों के अंदर और जो हुकूमत उसकी हुदूद मुतय्यन करे उसके अंदर होना चाहिए। इमरान खान के लॉन्ग मार्च का अब होगा क्या? क्या अदालत से कोई उनको इजाजत मिल जाएगी? एक बार फिर जैसे पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप रेड जोन में नहीं आ सकते, आप एक मुख्तस जगह ले लें, क्या इस बार भी किसी मुख्तस जगह पे जाके इमरान खान अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे? इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे या रावलपिंडी की तरफ करेंगे? थोड़ी देर पहले खबरें ये भी आ रही है कि इमरान खान साहब रावलपिंडी में एक बड़ी अहम और हसास इमारत जो है उसके बाहर जाके धरना दे सकते हैं, उसके बाहर जाके जलसा कर सकते हैं। लेकिन बुनियादी सवाल तो यह है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च होगा कब? अक्टूबर के अब सिर्फ 10 दिन बाकी रह गए हैं और खान साहब बार बार ये कहते रहे कि वो लॉन्ग मार्च अक्टूबर में ही करेंगे, अक्टूबर से मौखिर नहीं करेंगे। कुछ सुनगुन ये भी मिल रही है, इस्लामाबाद में खबरें ये भी हैं कि शायद कहीं से कोई कोशिश हो रही है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च ना हो, या जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर एक डिवीजन है इस लॉन्ग मार्च को लेके, तो अवाम की तादाद ना निकलने के खदशे को मद्देनजर रखते हुए शायद इस लॉन्ग मार्च से यू टर्न ले लिया जाए और इसकी अनाउंसमेंट, इसकी तारीख, जो आखिरी कॉल की बात कर रहे हैं, वो शायद कभी भी ना आए। लॉन्ग मार्च होगा नहीं होगा, इस हवाले से भी जानने की कोशिश करेंगे। आइंदा का सियासी मंजरनामा क्या बन सकता है, इमरान खान के लिए क्या ऑप्शंस हैं, हुकूमत के लिए क्या ऑप्शंस हैं, इन सब अहम तरीन सवालात और दिलचस्प सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। और इसके लिए आज प्रोग्राम में हमने दावत दी है, ज़हमत दी है, मुल्क के मायानाज मुस्तनिद सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, जिनकी बड़ी गहरी नज़र रहती है, सियासत की नब्ज़ पे इनका हाथ होता है। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं नसरुल्लाह मलिक साहब।
نیو ٹیلی ویژن پہ ڈائریکٹر بھی ہیں, ڈائریکٹر نیوز بھی ہیں, ڈائریکٹر کرنٹ افیئرز بھی ہیں. جوائن کر رہے ہیں مجھے حفیظ اللہ نیازی صاحب, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, کالم نگار ہیں, بڑا زبردست اپنا تجزیہ دیتے ہیں. اور میرے ساتھ ہیں سینئر صحافی اور اینکر پرسن اور بولڈ ٹیلی ویژن پہ اپنا بڑا زبردست پروگرام کرتے ہیں تبدیلی کے عنوان سے, امیر عباس صاحب. توشہ خانہ ریفرنس, نصر اللہ ملک صاحب, کل آپ کو عمران خان کا مستقبل کیا آتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ کیا یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے یا ایک بار پھر عمران خان یہاں سے بھی بچ سکتے ہیں؟ دیکھیں, میرے خیال میں عمران خان صاحب کے کیسز کو اسٹڈی کرنے کے لیے اور آپ کو اور مجھے, نیازی صاحب, امیر عباس صاحب کو ایک بات سمجھنی چاہیے. عمران خان صاحب مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں, کسی سازشی مقدمات کا سامنا نہیں کر رہے. ویری انٹرسٹنگ. اس لیے یہ ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کو توشہ خانہ کیس میں سزا دے دی جائے, ان کو کورٹس میں جا کے ان کو ریلیف مل جائے. ان کے پاس آپشن بے شمار ہوں گے, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں گے, سپریم کورٹ جائیں گے, اور انہیں کہیں نہ کہیں ریلیف مل سکتا ہے. اگر فیصلہ بہت مضبوط ہوا تو عمران خان صاحب کی مشکلات بڑھ سکتی ہیں. لیکن اگر آپ ماضی کے فیصلوں کو کمپیئر کریں, جب ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم نے پیپلز پارٹی کو ہٹانا ہے سیاست سے, تو ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی. اس وقت یہ طے کر لیا گیا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب اب راستے میں نہیں رہیں گے. جب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میاں نواز شریف کی سیاست کو ختم کرنا ہے, تو ثاقب نثار صاحب نے ایک سازشی احتسابی عمل کا آغاز کیا, جس میں سپریم کورٹ خود مانیٹر کرے گی, سپریم کورٹ ہی دیکھے گی کہ نیب کیا کرے گی, نیب کی عدالتیں کیا کریں گی, ان سے بلا کے پوچھے بھی گی. جو کمیٹی بنے گی وہ بھی سپریم کورٹ صاحب جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب وہ بنائیں گے, اور جو انکوائری کمیٹی ہوئی, جو تحقیقات ہوئی, وہ ساری ثاقب نثار صاحب کی نگرانی میں ہوئی. اس لیے جب ہم کمپیئر کرتے ہیں کہ کل عمران خان صاحب کی سیاست بچ جائے گی یا چلی جائے گی, تو یہ پھر یہ کمپیریزن ہونا بڑا ضروری ہے. اگر تو خان صاحب کے لیے یہ معاملات ایسے ہیں کہ انہیں بھی میاں نواز شریف کی طرح رخصت ہونا ہے, تو پھر میرے خیال میں خان صاحب کے لیے تب کوئی گنجائش باقی نہیں بچے گی. شاید ابھی نوبت ایسی نہیں آئی. یعنی کہ آپ کو یہ کہیں نہ کہیں ہلکا سا شائبہ موجود ہے کہ ہم نے ابھی فیصلہ نہیں کیا. میرے خیال میں ابھی ایسی نوبت جیسے پیپلز پارٹی کی سیاست ختم کرنی ہے, نواز شریف ایسی نوبت ابھی آئی نہیں. باقی دیکھیں, آگے آپ تفصیل میں جا کے بات کریں گی لانگ مارچ کی بھی. فرض کر لیجئے ایک لمحے کے لیے 50,000 لوگ آ کے اسلام آباد پریڈ گراؤنڈ میں بیٹھ جائیں, 10 دن بیٹھے رہیں, کیا ہوگا؟ کیا حکومت جا سکتی ہے؟ نو. صحیح. حکومتیں ایسے دھرنے سے نہ کبھی آتی ہیں نہ کبھی جاتی ہیں. ٹھیک. اگر کمزور ضرور ہو جاتی ہے. کمزور کتنی کمزور ہو سکتی ہیں؟ حکومت کمزور کبھی نہیں ہوتی. نواز شریف کی حکومت کمزور نہیں ہوئی تھی 2014 کے دھرنے سے. دیکھیں, میری گزارش ہے کہ وہ ساری حکومت کے راستے میں رکاوٹوں کے باوجود نواز شریف صاحب اپنا کام کرتے رہے, جو بڑے ترقیاتی منصوبے تھے وہ چلاتے رہے. دیکھیں, یہ کہنا کہ عمران خان صاحب لیکن حکومت کی جو بنیادیں تھیں وہ تو ہل گئی تھی نا. میرا نہیں خیال ہے. دیکھیں, یہ ہمارے ہاں سیاست دان جو ہے لیم ایکسکیوز کرتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب آئے تھے تو اس لیے ہمارے لیے معاملات رک گئے تھے. عمران خان صاحب بیٹھے اسلام آباد میں, حکومتیں چلتی رہیں, سڑکیں بنتی رہیں, بجلی کے کارخانے لگتے رہے. شہباز شریف صاحب پنجاب میں بجلی کے کارخانے لگا رہے تھے, رنگ روڈ بن رہی تھی. اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب اگر آ کے بیٹھ بھی جائیں گے, اور اگر جو ہے شہباز شریف صاحب کو نکالنا مقصود نہیں ہوگا, تو خان صاحب بڑے آرام سے واپس چلے جائیں گے. خان صاحب کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے. ایک کلپ بھی بڑا وائرل ہے میاں عمر محمود صاحب کا, آپ دیکھ لیں کہ آج سوشل میڈیا پہ میاں عمر محمود صاحب کہتے ہیں خان صاحب نے مجھے کہا 22 سال جدوجہد کرتے ہوئے ہو گئے. میں نے کہا آپ 44 سال بھی کرتے رہیں, نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی نہ ہوتی تو آپ کو اقتدار نہ ملتا. لیکن دیٹس اے ویری بگ اف, جو آپ نے کہا کہ عمران خان اگر اسلام آباد آ جائیں, دیٹس اے ویری بگ اف کہ وہ آئیں گے بھی کہ نہیں آئیں گے. اس پہ ذرا آگے چل کے بات کرتے ہیں. حفیظ اللہ نیازی صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کل الیکشن کمیشن سے ممکنہ طور پہ کیا فیصلہ آ سکتا ہے؟ کیا یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, عمران خان کے لیے نااہلی ہو سکتی ہے, الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار ہے, یا جیسا کہ نصر اللہ ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی شاید یہ نوبت نہیں آئی کہ عمران خان کے لیے ایکسٹریم کوئی پوزیشن یا کوئی ایکسٹریم سزا وہ رکھی جائے؟ دیکھیں جی, جہاں تک تاحیات نااہلی کا تعلق ہے, جو کہ ہم کمپیئر کرتے ہیں نواز شریف صاحب کے کیس کے ساتھ, جی, تو 62(1)(f) کے اندر تو جو ہے بڑا کلیئر ہے کہ وہ جب تک عدالتی اس کے اوپر فیصلہ نہ ہو تو اس پہ وہ لاگو نہیں ہوتا. ٹھیک. لیکن 63 کے تحت الیکشن کمیشن کو اسپیکر نیشنل اسمبلی ریفرنس بھیج سکتے ہیں, بھیجا ہوا ہے. ٹھیک. مجھے لگتا یہ ہے کہ شاید الیکشن کمیشن جو ہے مقدمے میں سارا کچھ کہہ کے کہ یہ سب کچھ سچ ہے اور ثابت ہو گیا ہے,
وہ ریفر کر دے کیس کو ہائی کورٹ کی طرف تاکہ وہ الٹیمیٹلی عمران صاحب کی قسمت کا فیصلہ کریں. اچھا میرے تو جو سامنے ہے مجھے یوں لگتا ہے کہ شاید اور ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن جیسے فیصل واؤڈا کے کیس میں کیا ہے اور انہوں نے ان کو 62(1)(f) کے تحت نائل کیا، سپریم کورٹ کے اندر کیس پڑا ہے، ابھی اس پہ فیصلہ نہیں ہوا، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو اپہیل کیا ہے. تو بہرحال ایک نظیر یہ بھی ملتی ہے فیصل واؤڈا کے کیس میں کہ وہاں پہ ایک سزا ہوئی ہے. باقی یہ جو جنگ ہے، جدل ہے، جیسے کہ ملک صاحب فرما رہے تھے، اس کے اندر ہی میں تو صرف یہ مجھے پتا ہے کہ جو اداروں کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے وہ شخصیت تک محدود نہیں رہتی. یہ راحیل شریف صاحب ابھی جو تھے چیف تھے اور نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے. 2016 میں عمران خان صاحب لاک ڈاؤن کر رہے تھے تو میں نے میاں صاحب سے بلکہ تقریباً ساری قیادت سے یہ بات کی تھی کہ جی میں نے کہا 2 اچھی خبریں ہیں 2 بری خبریں ہیں. اچھی خبر یہ ہے کہ جی راحیل شریف صاحب اب آپ کو کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، حالانکہ لاک ڈاؤن چل رہا تھا اور نواز شریف صاحب کے خلاف پورے پاکستان کے اندر ایک ایجیٹیشن چل رہی تھی. دوسری اچھی خبر یہ ہے کہ آپ جس کو چاہیں گے آرمی چیف بنائیں گے کیونکہ آئین پاکستان وزیر اعظم کو بڑے جو ہے مضبوط اختیارات دیتا ہے آرمی چیف بنانے کے. لیکن بری خبر یہ ہے کہ آپ جس کو بنائیں گے، جس کو مرضی بنا لیں، تو وہ وہیں سے شروع کرے گا جہاں راحیل شریف صاحب چھوڑ کے جا رہے ہیں. آپ کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہوگی. پھر بات جو ہوتی ہے کہ ادارہ ایک پیج پہ آ جاتا ہے. بالکل بین یہی صورتحال ہے عمران خان صاحب کے سلسلے میں. اس وقت ادارے کے اندر عمران صاحب کے خلاف جو نفرت اور غصہ ہے، یہ شاید عمران خان صاحب خود بھی واقف نہیں تھے، بلکہ 4-6 مہینے پہلے ان کا کلیم تھا، اس میں کچھ حد تک ٹھیک بھی تھا کہ ادارے کے اندر ان کی ہمدردی موجود ہے. کیونکہ ان کے خلاف جو ہر دفعہ ہماری اسٹیبلشمنٹ جو طریقہ واردات استعمال کرتی ہے وہ بالکل یہ آؤٹ آف دا باکس ہوتا ہے، بڑا نیا نویلا ہوتا ہے. عمران خان صاحب کے لیے انہوں نے جو کیا طریقہ واردات، اس سے اپنے آپ کو جو گالیاں دلوائی ہیں اس کے نقصان کو ضرور ہے کہ پبلک کے اندر ایک اوپینین بننا جو اکسانا اسٹیبلشمنٹ کے حق میں نہیں جاتا. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ اس نے ادارے کو مشتعل کر دیا ہے کہ کسی کو کوئی برداشت نہیں کرتے کہ ان کی قیادت کو غدار کہا جائے، جانور کہا جائے، میر جعفر کہا جائے، میر قاسم. تو اس وقت عمران خان صاحب کے لیے مستقبل کے لیے جو میں اچھی خبر نہیں دیکھتا ہوں، کیونکہ یہ ادارہ جو آخری بات میں کر دوں پھر بات آگے چلی گی تو مزید بات ہوگی کہ ادارہ جو ہے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی 2 باتیں ہیں جو کہ بڑی مخصوص ہے، یہ نہ معاف کرتے ہیں اور نہ یہ بھولتے ہیں. اچھا امیر عباس صاحب اس پہ مسکرا رہے ہیں، میرے ذہن میں سوال بھی آیا ہے. امیر عباس صاحب آپ کی اجازت سے حفیظ نیائی صاحب سے سوال کر لوں یہ کوئکلی حفیظ صاحب کہ پھر نواز شریف صاحب کی واپسی کیسے ہوئی ہے؟ واپسی ان دا سینس کہ پی ایم ایل این کی واپسی. پی ایم ایل این اب یہ دیکھ لیں کہ پی ایم ایل این کی واپسی یہ بڑی دلچسپ چیز ہے. میں اب اگر مزید کہیں تو یہ پہلی بات ایک فکر لیتے جائیں کہ وہ تحریک انصاف کو پریزرو کریں گے. تحریک انصاف کو ادارہ کبھی نہیں ڈسمنٹل کرے گا. عمران خان صاحب اپنے ہاتھ سے وہاں شہباز شریف ڈھونڈیں گے جو کہ ان کا اطاعت گزار ہوگا. یہ پیپلز پارٹی کے اندر بھی کوششیں کی ہوئی تھی. بھٹو صاحب جب بیچارے پھانسی پہ لٹکے تھے، اور یہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی ہوئی تھی کہ مسلم نون کیسے نواز شریف صاحب نے اپنے ہاتھوں سے ان کے حوالے کی. اور پھر آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب نے عمران خان صاحب سے کئی درجے کم گستاخی کی تھی، لیکن نواز شریف صاحب کی سپیس ابھی تک نہیں بن رہی، نہ مریم صاحبہ کی بن رہی ہے. اگر کوئی تھوڑی بنتی ہے تو شاید اس وجہ سے کہ عمران خان صاحب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے شاید نواز شریف صاحب کو اجازت مل جائے کھل کے پالیٹکس کرنے کی. اگر نہ وہ سپیس کو جب وہ آئے تھے تو جو شروع کا جو ان کا جو تھا رویہ تھا یا جو ان کو پیکج دیا گیا تھا اس میں نواز شریف بھی مائنس تھے اور مریم بھی مائنس تھی. تو میرے لیے تو یہی مثال کافی تھی کہ عمران خان صاحب کے لیے مستقبل میں کوئی سپیس نہیں ہے. اگر نواز شریف صاحب کو نہیں ملی تھی باوجود صلح کرنے کے اور مسلم نون کی حکومت آنے کے ان کے وزیر اعظم بننے کے. امیر عباس صاحب آپ کی طرف آؤں گی، کیا آپ اس سے ایگری کریں گے کہ عمران خان کے لیے کوئی سپیس موجود نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے معاملات بہتر ہو سکیں، باوجود اس کے کہ وہ کوشش تو بار بار کر رہے ہیں، اب سامنے آ کے بھی کہتے ہیں جی مذاکرات ہو بھی رہے ہیں نہیں بھی ہو رہے،
बैकडोर कोशिशें भी वो कर रहे हैं। शेख रशीद साहब पिंडी से मुलाकात की बातें कर देते हैं जो बाद में खैर फेक न्यूज साबित हो जाती है। प्लस कल तोशा खाना का रेफरेंस, आपकी तवक्कुआत क्या है, क्या हो सकता है अमीर अब्बास साहब? देखिए, तोशा खाना केस में सबसे पहले तो मुझे इस बात के ऊपर ताज्जुब है कि वो इमरान खान जिन्होंने 23-24 साल मॉरल पॉलिटिक्स की बात की, जिन्होंने प्रिंसिपल्स की बात की, जो वेस्टर्न डेमोक्रेसीज की मिसालें देते थे, हम तो ये तवक्को ही नहीं कर सकते थे कि वो एक घड़ी या कोई ब्रेसलेट या कोई जानमाज या किसी और चीज के ऊपर वो नजर रखेंगे। मैं तो ये समझ रहा था कि वो आते साथ ये जो डिस्क्रिमिनेटरी लॉ मौजूद है पाकिस्तान के अंदर, इस डिस्क्रिमिनेटरी लॉ को ही उठा के उखाड़ फेंकेंगे। हमें क्या खबर थी कि वो खुद इसके बेनिफिशरी हो जाएंगे। यानी आप ये देखें कि एक डिप्टी सेक्रेटरी लेवल का शख्स बाहर से आने वाले तोहफ की कीमत मुकर्रर करता है। यही अशराफिया है जो कीमत मुकर्रर करती है, वही अशराफिया है जो इसको खरीदती है, और फिर उसकी कानून साजी भी इन्होंने खुद कर रखी है कि इतने % आप देके वो आप घर लेके चले जाएं। क्यों भाई, ये किसी के बाप का माल है। जो बाहर से गिफ्ट आते हैं वो तो आ गए मुफ्त में, जो आप देते होंगे बाहर से आने वाले मेहमानों को वो दे कौम, वो जाए कौमी खजाने से, और जो बाहर से आने वाला है वो हड़प कर जाए। ये शराफिया होना तो ये चाहिए था, इमरान खान को करना ये चाहिए था कि वो इस कानून को ही खत्म करते सिरे से। और या तो आप इन तहफ को किसी म्यूजियम में, प्राइम मिनिस्टर हाउस में, कहीं पर भी महफूज कर दें कि कोई भी नहीं खरीदेगा, फिर तो बहुत अच्छी बात है, ठीक, ताकि आने वाली नस्लें भी देखें कि जी फला दोस्त मुल्क ने ये तोहफा दिया। अगर आपने बेचना ही है तो फिर इसकी पब्लिक ऑक्शन करें। आप खरीदें, मलिक साहब खरीदें, हफीजुल्लाह साहब खरीदें, मैं खरीदूं, मेरे पास हो गए अगर गुजारे के पैसे मैं भी ले लूंगा। ये क्या बात हुई कि अंधा बांटे रेवड़ियां अपने में, यानी अशराफिया के पास कानून है, अशराफिया खुद ही बांटे जा रही है। तो एक तो इमरान खान ने इंतहाई मायूस किया। अब ये जो केस है बजाते खुद, देखिए केस में कुछ टेक्निकल चीजें हैं जो उनके खिलाफ जा रही है और कुछ टेक्निकल चीजें हैं जो उनके हक में जा रही है। मसलन जो सरे-दस्त कानून है उसके तहत वो ये ले भी सकते हैं और वो इसको आगे अपने इस्तेमाल में लाके बेच सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, उसका कोई कानूनी तौर पे बेचने की रुकावट नहीं है। ठीक, लेकिन जिस तरह उन्होंने लिया, यानी उन्होंने पेमेंट बाद में की, ले पहले लिया, ये टेक्निकल नुकता उनके खिलाफ जाता है। तो अब देखना है कि कल बहरहाल इतने बड़े लीडर के बारे में फैसला करना है इलेक्शन कमीशन ने, उनको ये देखना पड़ेगा कि कहीं हमारे फैसले में कोई ऐसा झोल ना आ जाए कि जिससे पॉलिटिकल सिचुएशन जो है वो इमरान खान उसको अपने हक में कैश करवाने के ऊपर चले जाए। बहरहाल उनकी एक पॉपुलैरिटी है, और अगर कोई लेकिन क्या हम पॉपुलैरिटी का मवाजना कानून के साथ कर रहे हैं, या हम ये कह रहे हैं कि कानून कहीं ताबे हो सकता है मकबूलियत के? ना, मकबूलियत क्या भाई, मकबूलियत का सूरज सवा नेज़े पर भी हो तो कानून से बालातर नहीं है। कानून तो कानून है, रूल ऑफ लॉ के सामने तो कुछ भी नहीं है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि कहीं टेक्निकली, अब एक होती है सरीहन खिलाफ वर्जी, ठीक, एक होती है कोई टेक्निकल वायलेशन। अगर कोई टेक्निकल वायलेशन है, ठीक, तो फिर इलेक्शन कमीशन ये मुमकिन है ये देखे कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी तरफ से ये इंप्रेशन जाए, क्योंकि इमरान खान पहले ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस भी दाखिल कर चुके हैं और वो ये कह रहे हैं कि वो जानिबदार भी है और नाहल भी है। सो हो सकता है इलेक्शन कमीशन ये देखे कि जिस तरह पहले शायद मलिक साहब फरमा रहे थे कि केस सुप्रीम कोर्ट के पास चला जाए, अब वो आगे वहां भेज दें कि भाई सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर फैसला करे, क्योंकि ऑलरेडी फैसल वाडा की केस में ये सुप्रीम कोर्ट शायद ऑब्जर्वेशन दे चुकी है कि जो डिस्क्वालिफिकेशन है वो इलेक्शन कमीशन का काम नहीं है, डिस्क्वालिफिकेशन अदालत का काम है। यानी कि हम मोरलेस फॉरेन फंडिंग किस्म का जो फैसला है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है, मैं समझता हूं कि फैसल वाडा की जो डिस्क्वालिफिकेशन थी वो बिल्कुल ठीक थी, ऐसे ही आनी चाहिए थी। एक शख्स जो पैसे के नशे में धुत हो और जो दूसरों के बलबूते पर और एस्टैब्लिशमेंट के जरिए से वो सियासत करता हुआ आगे बढ़े, और फिर वो 4 साल बैठ के ऐवानों के अंदर और वो मजाक उड़ाता रहे निजाम का, तो क्यों ना भाई इलेक्शन कमीशन क्यों ना उसको डिस्क्वालीफाई करता। रखा किस काम के लिए आपने इलेक्शन तो पहले वो ढंग से नहीं करवाता। अगर डिस्क्वालिफिकेशन भी आप उससे वापस ले रहे हैं तो मेरा ख्याल है एम्पावर करने की जरूरत है इलेक्शन कमीशन को। जहां तक इमरान खान साहब की स्पेस का ताल्लुक है, देखिए 2 मुलाकातें आर्मी चीफ के बारे में जो पीटीआई ने कहा, उस पर अब तो ख्वाजा आसिफ जो वजीर दिफा है, जो बाय द बुक बॉस है आर्म फोर्सेस के, अब तो उन्होंने भी कन्फेस कर दिया है कि एक मुलाकात आर्मी चीफ की इमरान खान साहब के साथ हुई है। दूसरा कन्फेशन आ गया है कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी हुकूमत और इमरान खान के दरमियान, यानी हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात करवा रहे हैं। एक मुज़ाकरात है जो इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान, एक मुज़ाकरात जो हुकूमत और इमरान खान के दरमियान हो रहे हैं।
जो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी करवा रहे हैं। सो देखिए, होने को कुछ भी हो सकता है। मुमकिन है कि इमरान खान साहब के कोई मामला तय हो जाए, लेकिन सरे दस जहां तक हमारी इत्तला है, किसी किस्म का कोई रे ऑफ होप इमरान खान साहब के लिए अभी तक नहीं है। हाँ, रजीम चेंज होता है अगर मिलिट्री के अंदर, तो यू नेवर नो कि उसके बाद कोई फैसला तब्दील हो जाए। ठीक है, वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट। इसी पॉइंट से चीजों को आगे बढ़ाएंगे और लॉन्ग मार्च के हवाले से बात करेंगे, सवाल करेंगे। हफीजुल्लाह नियाजी साहब, नसरुल्लाह मलिक साहब, अमीर अब्बास साहब मौजूद हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक का टाइम हुआ, देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब कुछ लॉन्ग मार्च के हवाले से, इमरान खान का लॉन्ग मार्च होगा भी कि नहीं होगा, पंजाब की सूरत हाल क्या है। नसरुल्लाह मलिक साहब पंजाब से रहते हैं, पंजाब से बिलोंग करते हैं, पंजाब से काम करते हैं, आज इस्लामाबाद में हमारे पास आए हैं। हफीजुल्लाह न्याई साहब खुद पंजाब में रहते हैं। न्याई साहब, आपसे भी पूछूंगी कि आपके कबीले के दूसरे नियाजी साहब का लॉन्ग मार्च कहां तक पहुंचा, पंजाब की क्या सूरत हाल होगी। बट नसरुल्लाह मलिक साहब, सूरत हाल क्या है पंजाब की? लॉन्ग मार्च के लिए बंदे निकल सकते हैं पंजाब में, और पंजाब के चीफ मिनिस्टर का क्या किरदार होगा? देखिए, इमरान खान साहब अगर जलसा करना चाहें तो बड़ा जलसा कर सकते हैं। ठीक, अगर वो लॉन्ग मार्च अनाउंस करेंगे जैसे माजी की तरह किया था उन्होंने, तो मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को अब भी मुश्किलात हों। माजी मतलब ये मई वाला माजी? मई वाला। ठीक, उस अगर कंपेयर आप उससे करें, देखिए उसमें भी केपीके से लोग आए थे, पंजाब और लाहौर से कोई आपको लोग बिल्कुल लोग नहीं निकला था। मेरा ख्याल अब भी यही है। अब कोशिशें बड़ी की जा रही हैं, पंजाब से लोग नहीं निकलेंगे। पीटीआई की तंजीमों को कहा गया है, उनके इजलास हो रहे हैं कि लोगों को इस तरीके से लाने की कोशिश की जाए। वो जो था ना कि लोग खुद आ जाएंगे, लोग खुद खान साहब के मार्च में इतनी बड़ी तादाद वजह क्या है, बावजूद इसके कि पंजाब से वोट तो मिल रहे हैं? देखिए, हमारे यहाँ जलसा लोग देखने आ जाते हैं, हमारे यहाँ लोग जलसे में पार्टिसिपेट कर लेते हैं, वोट डाल लेते हैं। लेकिन आप समझें कि अगर लॉन्ग मार्च के नतीजे में उन्हें आके यहाँ बैठना पड़ जाए। अब देखिए, इमरान खान साहब उसके लिए पीटीआई का वर्कर तैयार नहीं है। 2013-14 का अगर लॉन्ग मार्च आपको याद हो, खान साहब इस्लामाबाद पहुंचे थे, 0 पॉइंट से आगे गए थे और बनी कला घर चले गए थे। बारिश शदीद थी, आपको याद जी बिल्कुल याद है। लोग बारिश में, लोगों के लिए बैठने के लिए जगह नहीं थी, कुछ भी नहीं था, लोग इस्लामाबाद में अपनी रात गुजारने के लिए जगह। इस्लामाबाद बहुत दूर की बात कर रहे हैं ना, हम तो लाहौर से निकले थे। सो लाहौर में वो जो एक आपका लिबर्टी का वो आजादी जो फ्लाईओवर है, बिल्कुल, इसलिए कोशिशें उनकी बड़ी हैं कि वहां से लोग निकले। लोग वहां से इतनी बड़ी तादाद में नहीं निकल पाएंगे। दूसरी बात जो खान साहब समझते हैं, ये पीटीआई समझती है कि चौधरी परवेज लाई पीटीआई की वज़ीर आला है, ये गलतफहमी शायद उनको। वो पीटीआई के वज़ीर आला नहीं है, वो मुस्लिम लीग कायद आज़म के वज़ीर आला है। हाँ। उनकी तरजीहात इस वक्त भी मुस्लिम लीग कायद आज़म ही है। ठीक, इसलिए वो इनकी खातर कोई इतना बड़ा स्टेप लेने को तैयार नहीं है जिसकी वजह से उनकी अपनी सियासत को नुकसान पहुंचे। यानी कि आप कह रहे हैं कि परवेज इलाही कहीं ना कहीं इमरान खान को, मेरे ख्याल में इमरान खान दिखा के खब्बी दिखा सकते हैं। दूसरी बात ये देखिए, आप जहां जहां किसी जगह पे काफिल लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल जहां भी खराब होगी, पंजाब पुलिस वहां रोकेगी, और पंजाब पुलिस परवेज लाई बेशक चीफ मिनिस्टर होंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को मजीद खराब होने दिया जाए। तो मेरे ख्याल में इसलिए पीटीआई के लिए, और दूसरा जो बार बार हम समझते हैं कि शायद परवेज लाई साहब को हटा दिया जाएगा, मुस्लिम लीग नून को हटाने की क्या जरूरत है? मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर अपोजिशन की जमात बन के इलेक्शन में जाना चाहती है, उसको मौका मिल गया। वो चाहेगी कि वज़ीर आला भी पीटीआई का ना हो और वो अपोजिशन में भी हो। इस वक्त पंजाब में पीटीआई की हुकूमत है भी और नहीं भी, और दूसरे उसके मुकाबले में लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि पंजाब में जो अभी ज़िमनी इलेक्शन में जो वोट पड़ा है, इस ज़िमनी इलेक्शन के बड़े तज़किये किए गए हैं। इमरान खान साहब अगर तस्वर कर लें, अगर फैसलाबाद में उम्मीदवार ना होते तो क्या होता? देखिए, आपको याद होगा लीडरशिप का हमारे यहाँ वोट होता है, 10 से 15% वोट बढ़ जाता है। तो वहां पर भी नवाज शरीफ का वोट था ना, कहा जाता है ना कि नवाज शरीफ खंबे को भी खड़ा कर दे तो नवाज शरीफ साहब खुद 5 सीटों से लड़े, इलेक्शन जीत गए। शहबाज शरीफ साहब भी लाहौर से अगर लड़े, मुख्तलिफ जगहों से लड़े, जीत गए। खान साहब का पॉपुलैरिटी भी है, खान साहब खुद उम्मीदवार ना होते मर्दान से भी हार जाते, पीटीआई हार जाती। आप कह रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ फैक्ट इमरान खान का खुद खड़ा। देखिए, आपको 10-15 हजार वोट अगर इमरान खान साहब की वजह से ज्यादा मिलता है किसी हल्के में, तो आपकी जितने की पोजीशन बन गई आपकी। मुल्तान में क्या इमरान खान साहब ने जलसा नहीं किया? क्या मुल्तान में क्या पीटीआई नहीं बसती थी? क्यों मेहरबान हार गई? अगर खान साहब उम्मीदवार होते, मुल्तान की तो डायनामिक्स ही चेंज है, क्योंकि मुल्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना वर्कर मेहरबानों के खिलाफ था। नहीं, ऐसा नहीं है, ये असल में पीटीआई। मेरी वहां पर बात हो रही, कुछ लोग चंद होते हैं ऐसे जो लोग कहते हैं जी बहुत बड़ी वेव थी जो मेहरबानों के खिलाफ। लेकिन मेरा ख्याल उन्होंने बड़ा काम किया, जैसा मेहरबानों गली गली गई, लोगों को साथ मिलाया, ख्वातीन को साथ मिलाया, बड़ी भरपूर कैंपेन उन्होंने बहुत अच्छी चलाई, लेकिन लोगों ने खान साहब अगर वहां पे होते
تو میرے خیال میں خان صاحب الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں ملتان اچھا میں۔ ملتان سے اب اس لیے اس کو جنرل الیکشن سے آپ مکس نہ کریں، ٹھیک۔ یہ کبھی ممکن نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کو اس وقت جو ہے 100 سیٹوں پہ 272 سیٹوں پہ کھڑے ہو جائیں۔ ہاں اس لیے ممکن نہیں ہوگا۔ Right۔ اور دیکھیں ضمنی الیکشن میں آپ دیکھیں اس وقت حکومت دباؤ کا شکار ہے، وفاقی حکومت، بجلی کے بل ہیں، پیٹرول مہنگا ہے، آپ کیا جو اتنی جلدی تو اپنے ہی دباؤ کا شکار ہے نا، دباؤ تو کسی اور نے نہیں ڈال رکھا۔ پارٹی کے اندر آپ دیکھیں مریم نواز صاحب باہر چلی گئی تھی، پارٹی اتنی یکسوئی سال الیکشن لڑنا نہیں چاہتی تھی۔ اور دوسری بات یہ جب لوگوں کو پتا ہو، مجھے بھی پتا ہو کہ الیکشن کی کوئی ان ووٹس کی تعداد اسمبلی کے اندر جا کے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے خان صاحب جیتنے دیں۔ میرے خیال میں ایسا نہیں ہے کہ خان صاحب کو اس پوزیشن میں آ گئے، میرا اپنا خیال ہے۔ نیائی صاحب امیر باز صاحب سمجھتے ہیں پاکستان کی سیاست کو پیش اگر آپ مد نظر رکھیں، اب بھی خان صاحب اتنی پاپولیرٹی کے باوجود اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ 2/3 الیکشن جیت سکیں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں پارلیمنٹ ہوگی اگر آج بھی الیکشن ہو جائے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی 2/3 میجورٹی خان صاحب میں نہیں سمجھتا آج بھی سنگل ہینڈڈلی پیپلز اچیو نہیں پارٹی کر سندھ سکتے۔ میں ایسے جیتے کہ لوگوں کو نظر نہیں آئے گا۔ یہ باتیں بڑی کرتے ہیں سارے لوگ کہ سندھ میں ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، نہ مسلم لیگ نواز نے وہاں کام کیا، کبھی تنظیم سازی کیا، نہ اپنے آپ کو بہتر کیا، نہ پی ٹی آئی نے 4.25 سال میں سندھ میں کوئی کردار نہیں ہے۔ بلوچستان کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، پنجاب کے اندر بڑا مقابلہ سخت ہوگا۔ ہاں پنجاب میں کوئی مقابلہ سخت مقابلہ ہوگا، جو کینڈیڈیٹس اچھے ہوں گے، جس کی کمپین اچھی ہوگی۔ نواز شریف واپس آ گئے، آپ فرق دیکھ لیجئے گا، یہ جو آپ کو بھی فرق نظر آتا ہے بہت بڑا، یہ گیپ آپ کو کور ہوتا نظر آئے گا۔ اس لیے خان صاحب کے یہ کہنا کہ وہ اگر نکلیں گے لانگ مارچ کے لیے حکومت گرا کر واپس جائیں گے، ایسا خان صاحب نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے؟ صورتحال کیا نظر ابھی تو 50% ہے، کل کے فیصلے کے بعد خان صاحب کے مزاج اور بدلیں گے۔ جن ملاقاتوں کا ذکر کر رہے ہیں اس ملاقاتوں کے بعد بھی خان صاحب، میرے خیال میں خان صاحب یہ ساری چڑھائی جو کر رہے ہیں غلط چڑھائی کر رہے ہیں، ان کا ٹائم گزر گیا ہے۔ وہ جو چاہتے تھے کہ میری بھی کہیں رائے لے لی جائے وہ وقت گزر گیا، اب اس میں خان صاحب کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور نئی تبدیلی کے بعد میں آپ سے ایک اور عرض کر دوں، خان صاحب کا یہ بیانیہ بھی آپ کی نئی تعیناتی کے بعد، آرمی چیف کی نئی تعیناتی کے بعد عمران خان صاحب کا یہ بیانیہ بھی کسی حد تک پیچھے چلا جائے گا۔ کیا کہیں گے؟ قمر باجوہ صاحب سے تو شکایت ہو سکتی ہے، نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد اسے کیا کہیں گے؟ متنازع بنانے کی کوشش تو کر رہے ہیں، بنائیں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں جی نواز شریف اور آصف زرداری کو میں لگانے نہیں دوں گا۔ خان صاحب سوچیں گے بھی نہیں ان کو متنازع بنانا، اس لیے کہ ان کا کوئی کردار نہیں ہوگا نا۔ ٹھیک، ابھی تو لڑائی ہو سکتی ہے، موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ سے لڑائی ہو سکتی ہے۔ خان صاحب کی ایک بیانیہ بنا سکتے ہیں جی میری حکومت جا رہی تھی انہوں نے بچایا نہیں۔ خان صاحب ان سے یہی کہہ رہے ہیں نا کہ سارے سازشی مل گئے تھے اور میری حکومت بچائی نہیں گئی۔ آنے والے آرمی چیف کے بارے میں خان صاحب کیا کہیں گے کہ میری حکومت بناتے کیوں نہیں ہے؟ یہ اب آپ نے ایسا چھیڑ دیا ایک ٹاپک کہ اس پہ آف دا ریکارڈ ہم گفتگو کر سکتے ہیں، بہت سی چیزیں آف دا ریکارڈ آن دا ریکارڈ نہیں کر سکتے۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب لانگ مارچ لے کے نکل سکیں گے؟ پنجاب کی صورتحال سر آپ کو نظر کیا آ رہی ہے؟ دیکھیں جی میں اب ملک صاحب کی باتیں دہرا تو نہیں سکتا ہوں۔ یہ 25 مئی کو پہلے آپ وے آف کریں اور پھر اس کے بعد آج سے کمپیریزن کریں کہ آیا عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کتنے گنا بڑھی ہے 25 مئی کے بعد۔ ٹھیک، 25 مئی تک تو ایک افسر جو تھا وہ انڈرسٹینڈیبل تھا، اور 10 اپریل کے بعد جو انہوں نے بیانیہ پکڑا، عمران خان صاحب نے کئی کامیابی حاصل کی۔ ایک تو پہلے یہ کامیابی حاصل کی کہ اپنی جو کارکردگی تھی اس کو زیر بحث آنے سے انہوں نے کامیابی سے اس کو روکوا دیا۔ ٹھیک، اور جو وعدے پچھلے الیکشن میں کیے تھے وہ آج تک کسی نے پوچھے ہی نہیں ہے، نہ ان کو موقع ملا ہے، کیونکہ وہ امپورٹڈ حکومت کا نیا بیانیہ لے کے انہوں نے کامیابی سے اس پہ بحث کروائی کہ جھوٹ ہے یا سچ ہے۔ ان کو ماننے چاہنے والے کہتے تھے یہ سچ ہے، ہمارے جیسے لوگ کہتے تھے یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اب جب ایک بندہ نکلتا ہے تو 25 مئی کے بعد، اگر 25 مئی جس بری طرح ناکام ہوا ہے، پنجاب کو تو چھوڑے، کے پی میں تو پوری حکومت ان کے رحم و کرم پہ تھی، سارے وسائل کے پی ہاؤس کے چیف منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے یا آفس میں بیٹھ کے تو پریس کانفرنس کرتے رہتے، پلاننگ کرتے رہتے، ساری پولیس ساری فورسز ان کے ساتھ تھی۔ اور پھر وہاں سے جب جو اعمال نامہ جو ہے اور جو دفتر ہے وہ بالکل کسی عمل کے بغیر سے خالی تھا پنجاب سے، تو اب کیا نیا فرق پڑ جائے گا؟ دیکھیں جی جہاں تک جلسے ہیں، میں تو خان صاحب کے جلسوں سے امپریس نہیں ہوں۔ یہ مجھے پتا ہے کہ جو پولیٹیکل گراؤنڈ ریئلٹیز ہے وہ خان صاحب کے حق میں ہے۔ دیکھیں آپ عمران خان صاحب کو تو ہم 100 لتاڑ دیں، 100 میں نقص نکال دیں، 100 میں خوبیاں ڈال دیں، لیکن مسلم نون جو ہے وہ اپنے مجرمانہ فعل سے اس کو کیسے بچ سکتی ہیں؟ ایک ایسی جماعت جو پاکستان میں پاپولیرٹی کے لیے عمران خان صاحب کے جو کمپیٹیبل ہو سکتی تھی مسلم نون ہو سکتی تھی، قیادت کی یکسوئی نہیں ہے۔ مجھے آپ میں سے کوئی بتا دے کہ مسلم لیگ نون کی قائد کون ہے، مسلم لیگ کا ووٹر سپورٹ کس کو چاہتا ہے، اور انہوں نے کس کو فیلڈ کیا ہوا ہے۔
अब वो लेके कैसे आप चलेंगे एक पार्टी को? फिर आप देखेंगे जलसे तो मरीम नवाज साहब ने बहुत अच्छे किए हैं, ठीक। इमरान खान साहब कर रहे हैं तो वो भी कर रही थी। फिर जैसे मुल्तान की, तो मैं बिल्कुल नहीं मानता, मुल्तान में इमरान खान साहब का जलसा इतना बड़ा था कि मेरा ख्याल है जितने जलसे बड़े हुए हैं पिछले 10 अप्रैल से लेके आज तक या 27 मार्च से लेके आज तक, उनमें मुल्तान का जलसा 2-3 बड़े जलसों में से जलसा था, तो वहां इम्पैक्ट नहीं डाल सके। फिर मुस्लिम लीग के तो कैंडिडेट ही किसी को नहीं पता था। मुझे तो 4 दिन पहले पता चला कि फैसलाबाद में जो शरैली है, दूसरे कैंडिडेट बेचारे का नाम मुझे नहीं आता था, लोकल लीडर थी वो खातून। अब इसमें आप मुकाबला कर रहे थे कौमी सतह के लीडर जो कि टीवी को और जिसने मीडिया को अपने कंट्रोल में रखा हुआ कब से, पिछले 7-8 साल से। पहले उसको एस्टेब्लिशमेंट ने एक पैकेज की सूरत में उसके हाथ में दे दिया। जियो जैसे बंदे टीवी जो कोई न्यूट्रल रहते थे या कोई थोड़ा टिल्ट फर्क था, उनको बंद करके इमरान खान साहब को वन साइडेड दिया। ठीक। देखिए पीटीआई का जो वर्कर है गरीदा, वो एक उसका एक माइंड सेट और है जो कोर सपोर्टर जो डाई हार्ट, वो हमेशा पिकनिक स्प्री उसके जेल में होती है। वो जलसे में इसलिए नहीं आता। आपने देखा होगा कि 14 अगस्त 2014 को जब निकले थे तो रावी तक इज्तिहाम लगता था कि लाखों बंदे इमरान खान साहब के साथ निकले जा रहे हैं। यहाँ पे काला शाखों को पहुंचे, काकू पहुंचे, तो वहीं से मुझे पीटीआई वाले फोन करके कह रहे हैं कि हफीज भाई आधी रात को सुबह 2:30-3 बजे कहते पीटीआई बंदर सर वो आजादी फ्लाईओवर से ही वापस हो गए थे लोग, वहां से आगे जो बसें जा रही थी वो तारिक कादरी साहब की जा रही थी। कह रहा हूँ कि पिकनिक स्प्री है इनके लिए। आप जरा हार्डलाइन ले, राना सनवाला साहब से मेरी बात हो रही थी जब 22 मई को निकलने लगे, तो मैंने कहा राना साहब इनको बिल्कुल ना रोकें, जरूर रोब साहब जरूर देखें, सख्त लफ्ज कहें, आधे बंदे चले जाएंगे। क्योंकि पिकनिक स्प्री वाले बंदे जो होते हैं उनके अंदर ये नहीं होता कि जी वहां पे कोई आपको हार्ड टाइम होगा। पीपल्स पार्टी के पास अच्छा वर्कर है, मुस्लिम लीग नून के पास बुरा वर्कर नहीं है। पिच बैठे में वो भी खड़ा हो जाता है पुलिस के साथ, अगर कोई स्टोन लगाना पड़े या फलाना, तो ये एक उनको बड़ा हुआ है। मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि इमरान खान साहब जो है, अगर वो कहते हैं ना कि जैसे पहले भी इमरान खान साहब ने अपने आप को मारा है कि मौला को मौला ने मारे तो मौला मरदा नहीं है, तो ये इमरान खान साहब के मौला जट की इमरान खान भी आजकल मिसालें दे रहे हैं और आपने भी वो मौला की डायलॉग बोल दिया। वो अपने आप को उनका निजाम जो है ना, जो अंदर खुदकार निजाम है उनको खराब करने का, उन्होंने इसमें आने, क्योंकि उनके जराइम की फहरिस्त बहुत बड़ी है। पाकिस्तान की तारीख की सबसे करप्ट, सबसे नाअहल और सबसे नालायक हुकूमत थी, कैसे बच सकती है? मैं कैसे मान लूं कि ये बच जाएगी? जैसे करप्शन के अंदर हर फील्ड में, हर शोबे में रिकॉर्ड कायम किए। ये मीर अब्बास साहब सही कह रहे हैं कि वो मोरालिटी भी तो कोई इश्यू होता है। लोगों को आप बता रहे हैं कि हमने 50% किया है, ये नहीं बताते कि मैंने 15% पे सारे लिए हैं, 20% पे लिए। इससे देखें कि ये लोग कितने बड़े बाजीगर हैं, कितने बड़े लौसरबाज हैं, अपने बंदों को। इमरान खान मुझे धोखा नहीं दे सकता, आपको नहीं दे सकता, यहाँ पे मलक साहब को नहीं दे सकता, मीर अब्बास को नहीं दे सकता। किनको देखते जो बेचारे इसके ऊपर मर मिटने के लिए तैयार है, उनको धोखा दे रहे हैं, उनको गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक, उनके साथ झूठ बोल रहे हैं। राइट हफीजुल्लाह नाई साहब, बड़े जबरदस्त आपके पॉइंट सामने आ गए। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मीर अब्बास साहब, आपका चाहूंगी मैं स्टेटमेंट इस पे। लॉन्ग मार्च इमरान खान करेंगे, नहीं करेंगे, यू टर्न लेंगे, आपको नजर क्या आ रहा है आगे का सियासी मंजरनामा? एक तो मैं हफीजुल्लाह साहब की इस बात से 110% इत्तेफाक करूंगा कि इमरान खान साहब की कारकर्दगी इंतहाई मायूसकुन थी, इंतहाई फारिग तरीन कारकर्दगी। उनके कॉल फेल में सरियन तजाद था 3.5 साल, और उनकी वो जो कुछ कहते रहे, जिसका प्रचार करते रहे, वो बहुत जबरदस्त बातें थी, और उन बातों की वजह से ही लोग उनके फरेफ्ता हुए। लेकिन जब वो इक्तदार में आके बैठे तो उन्होंने बिल्कुल उसके बरक्स जाना शुरू कर दिया, जिसका एक केस ये आप तोशा खाना हम डिस्कस कर रहे हैं, अभी पहले फैसल वाडा का जिक्र हुआ, कि बेशुमार मिसालें हैं जहां इमरान खान की कॉल फेल में बदतरीन तजाद था। अब ये अलग बात है कि उनकी गुड्डी चढ़ गई, उनको थपकी लग गई, उन लोग उनके साथ खड़े हो गए, वो एक खैर अलग बहस हो सकती है कि उसकी क्या क्या मुहर्रिकात है, लेकिन बहरहाल अभी उन्होंने अपनी मकबूलियत हासिल कर ली है। जहां तक लॉन्ग मार्च का ताल्लुक है तो देखिए, अक्टूबर में इमरान खान लॉन्ग मार्च नहीं करें। अच्छा, अक्टूबर में नहीं करेंगे या नहीं करेंगे? नहीं, अक्टूबर में वो नहीं करें। अच्छा, ये कंफर्म हो गया, और मुमकिन है अगर अक्टूबर में नहीं होगा तो फिर हो सकता है आगे भी ना हो।
ठीक। लेकिन अक्टूबर में वो जो इमरान खान ने कहा है कि अक्टूबर में लॉन्ग मार्च होगा, 31 अक्टूबर तक लॉन्ग मार्च पाकिस्तान में नहीं होना, दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं। ठीक। ये इसलिए भी इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ने जो लॉन्ग मार्च को रोकने की दरखास्त है वो 26 तक तो मुलतवी कर दी है, 26 तक तो उसमें भी समाअत नहीं हो रही है। नहीं, लेकिन उसमें गरीना दो चीजें हैं जो आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी। एक तो कंटेम्प्ट की थी जो 25 मई की है, लेकिन आज अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि आप इस पर इंटरिम ऑर्डर दें कि इमरान खान लॉन्ग मार्च करे ही ना, तो वो इंटरिम ऑर्डर पर सुप्रीम कोर्ट ने पास नहीं किया जी। यानी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान के लॉन्ग मार्च पर कोई पाबंदी नहीं लगा। हाँ, लेकिन अभी समाअत 26 तक चली गई है ना, तो 26 के बाद फिर दिन कितने रह जाते हैं और फिर तैयारियां जो है वो इतनी कोई खास नजर नहीं आ रही। बहुत बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास साहब, आपने कुछ ना कह के भी बहुत मुख्तसर अल्फाज में बहुत कुछ कह दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास साहब, हफीजुल्लाह न्याई साहब, नसरुल्लाह मलिक साहब। ये था आज का प्रोग्राम। मुल्क के मुस्तनिद सहाफियों के साथ, तज्जियाकारों के साथ आज हमने जानने की कोशिश की कि आगे का सियासी मंजरनामा क्या बनेगा। बहुत सी चीजें आपके लिए भी वाजे हो गई और बाकी कुछ जो रह गया है वो आने वाले दिनों में वाजे हो जाएगा। आई सी यू इंशाल्लाह ऑन मंडे एट 8 o'clock। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।